अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जब से डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब हमारे पाकिस्तान में आए हैं, कुछ ज़ालिम लोग ऐसे हैं जो उनके मुखालफत में ना जाने कैसी कैसी बकवास कर रहे हैं। एक साहब की का अभी मैंने वीडियो देखा जिनका नाम मीसम अब्बास है। मीसम अब्बास ये ऐसे बकवास कर रहे थे जैसे इनको किसी ने तमीज़ सिखाया ही नहीं है। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के मुतालिक बता रहे हैं कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक तो सिर्फ़ एक MBBS डॉक्टर है और डॉक्टर इसरार साहब का वो क्लिप सुनते थे और उनकी कैसेट सुन करके उन्होंने दीन की तालीम हासिल कर ली है, जबकि मदरसा की उनके पास कोई डिग्री तो है ही नहीं, लेकिन ये इस तरह से बहुत बड़े स्कॉलर बने हुए फिरते हैं और ना जाने क्या क्या उनको बदतमीज़ी वाला अल्फाज इस्तेमाल किया। अब इस बदबख्त इंसान को इतनी तमीज़ नहीं है कि दुनिया उनको मानती है और ये बहुत बड़े काबिल हो गए जो ये चैलेंज कर रहे हैं। और इसने कहा कि वो पाकिस्तान से निकल जाएं, हमारे टैक्स के पैसे से आए हैं और हमें बुरी भली बातें सुना रहे हैं। भाई, तो आपके टैक्स के पैसे से वो नहीं आए हैं या वो ज़बरदस्ती नहीं आए, उन्हें बुलाया गया है। और आपकी ये जहालत है जो आप ये अल्फाज बता रहे हैं, आप ताने दे रहे हैं। हमेशा जाहिल लोग जो होते हैं वही ताने देते हैं। और दूसरी बात इन्होंने कही कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को बात करने की तमीज़ नहीं है कि वो लोगों के सवाल जब देते हैं तो बहुत ज़्यादा यानी कि बिगड़े हुए अंदाज में देते हैं, जबकि एक दाई को, एक दीन की तालीम देने वाले को चाहिए कि वो बड़ा अपना लहजा को नरम रखे और बहुत नरमी से उसके सवाल का जवाब दे। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब का जो अंदाज़ है वो बिल्कुल दुरुस्त अंदाज़ है। वो अहले इल्म जानते हैं, जौहरी कदर जानता है, पहचानता है हीरा को। जैसे कि शायर ने कहा, कदर गौहर शाह बदानत या बदानत जौहरी, कदर गुल बुलबुली या बदानत शाह परी। आम आदमी को क्या पता है कि जौहर क्या चीज़ है, हीरा क्या चीज़ है। ये जौहरी उसकी कदर को, उसकी कीमत को समझता है। फूल का मज़ा तो बुलबुल बता सकती है, आपको क्या पता। आप डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को क्या जानते हैं? आपको तो कुछ पता ही नहीं है, आप बकवास कर रहे हैं। नंबर 3, इन्होंने ये भी कहा कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक बहुत ज़्यादा यानी कि गरज बरस करके लोगों को जवाब देते हैं। वो जवाब इसलिए देते हैं कि कुछ लोग जो गैर मुस्लिम आते हैं वो सवाल के ऊपर सवाल करते हैं, तब वो थोड़ा सा अंदाज़ बदल लेते हैं। तो ये जो भी वाइज़िन का यही तरीक़ा होता है कि वो जब वाज़ करता है तो उसकी आवाज़ में बुलंद आवाज़ होनी चाहिए, यानी कड़क आवाज़, वरना वो वाइज़िन नहीं है। और इन्होंने मिसाल दिया कि डॉक्टर तारिक जमील साहब देखिए कितने नरम लहजे में बात करते हैं। वो ठीक है, उनका अपना अंदाज़ है, लेकिन उनको भी हम बुरा नहीं कहेंगे और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को भी बुरा नहीं कहा जा सकेगा, क्योंकि उनका जो काम तारिक जमील साहब कर रहे हैं वो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक वो काम नहीं कर रहे हैं। वो ये नहीं कर रहे हैं। हाँ, जब वो जाएंगे किसी के घर पे, गैर मुस्लिम के घर में दस्तक देंगे और उसको फिर जब बुला करके उसे नसीहत करेंगे, उसे दीन समझाएंगे, तब उनका लहजा नरम होना चाहिए कि भाई आप कहाँ फंसे हुए हो, आप निकलो इस गलाज़त से, इस गंदगी से निकलो, ये शिर्क की ज़िंदगी से निकलो, आओ दीन की तरफ, आओ सिरात मुस्तकीम की तरफ। फिर तो बात सही है। अगर उस वक्त वो जाएं और दरवाज़ा खटका करें, ओ भाई तुम क्यों शिर्क कर रहे हो, तुम क्यों मूर्ति का पूजा करते हो, तुम क्यों भगवद गीता पढ़ते हो, तुम कुरान क्यों नहीं पढ़ते हो, तो फिर बात समझ में आएगा कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब गलत है। और इनको ये भी पता नहीं है कि जब हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त आपके चेहरे मुबारक पर यानी कि एक जलाल सी कैफियत हो जाती थी और आपका चेहरा
سرخ ہو جاتا، آپ کی آنکھیں بھی سرخ ہو جاتی تھیں، اور ایسے آپ انداز میں خطاب فرماتے کہ جیسے کوئی سپہ سالار اپنی فوج کو ہدایت کر رہا ہے کہ جنگ کیسے لڑنی ہے اور کس طرح سے کام کرنا ہے تم کو۔ اگر فوج کا سپہ سالار بڑے محبت سے بولے گا تو فوجی لوگ اس کو اپنا جرنیل نہیں مانیں گے، اور نہ اس کی بات پہ کا وزن ہوگا۔ جب کسی کو ثابت کرنا ہو، اپنی بات منوانا ہے، تو آپ کے آواز میں کڑک پن ہونا چاہیے۔ نرمی سے تو وہ آپ سے بحث کرنا شروع کر دے گا۔ دیکھا ہوگا بہت سے لوگ ذرا سا سیدھے قسم کے ہوتے ہیں، اور وہ بہت اچھی بات بھی بتا رہے ہوتے ہیں تو لوگ ان سے سوال جواب شروع کر دیتے ہیں، نہیں آپ کی یہ بات غلط ہے وہ بات۔ لیکن جو انسان ذرا سا روبیلا چہرے کا ہوتا ہے، ذرا سا سخت الفاظ کا کہ منہ توڑ جواب دے دیتا ہے، اس سے لوگ بحث نہیں کرتے، صرف اس کی بات سنتے ہیں۔ تو یہ خطیب کا انداز یہی ہوتا ہے۔ اگر خطابت جو لوگ کرتے ہیں تو ان کی آواز میں کڑک پن ہونا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خطاب کرتے تو کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ کوئی سوال کر بیٹھے، چاہے اس صحابہ کرام کی تو بات کچھ اور ہے کہ وہ تو ادب کا اتنا ان کا انداز تھا، اتنی محبت تھی کہ وہ تو ادب کے مارے سر جھکا کر کے بیٹھ جاتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کی طرف اپنا رخ بھی نہیں کرتے تھے کہ نہ جانے بے ادبی نہ ہو جائے۔ تو وہ تو تقویٰ والے تھے۔ لیکن کسی کافر کی بھی جرت نہیں ہوتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر کے وہ کسی اونچی آواز میں بات کرے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک انداز تھا، آپ کی ایک پروقار شخصیت آپ کے پاس تھی۔ تو یہ جو ہے بکواس کر رہا ہے میثم عباس، اس کو دین کا پتہ کچھ نہیں ہے اور یہ بکواس کرنے بیٹھ گیا ہے۔ پہلے آپ خود دین سیکھیے، پھر دین کے بارے میں بات کیجیے۔ آپ وکیل کو جا کے قانون پڑھائیں گے تو وکیل آپ کو جوتا مار کے نکال دے گا کہ تم وکالت پڑھا نہیں ہے اور آ کر کے تم مجھ سے بات کر رہے ہو۔ ڈاکٹر کے پاس آپ جا کر کے اس کے پاس آپ میڈیسن کے بارے میں بتائیں گے کہ آپ نے یہ ڈوز اتنا کیوں دیا، اتنا کیوں دیا، تو وہ تو آپ سے وہ بھگا دے گا۔ تو ہر آدمی کی اپنی ایک فیلڈ ہے، اس فیلڈ کے مطابق کے لوگ اس سے بات کر سکتے ہیں۔ آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے متعلق اس قسم کی بکواس کریں۔ اور یہاں سب لوگ بے لگام ہو چکے ہیں، بس جو جس طرف اپنی مطلب کی باتیں لے کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اس سے گریز کیجیے، اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف اس قسم کی بکواس کرنا کوئی بھی پسند نہیں کرتا۔ ان کے چاہنے والے اس پاکستان میں 80% لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پسند کرتے ہیں۔ یہ بدعتی لوگ جو پھٹکارے ہیں وہی لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف بات کرتے ہیں۔ جو توحید، جو اللہ کا ذکر سننا پسند نہیں کرتے، صرف باباؤں کی ذکر، غیر اللہ کا ذکر سننا پسند کرتے ہیں، وہی بدبخت لوگ جو ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک کے مخالف ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔